खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी हम्द, तेरी तारीफ हो। यीशु के नाम में हम तेरा शुक्र करते हैं बाप आसमानी, तूने हमें मौका दिया कि हम तेरी पाक हुजूरी में आए और तेरे कलाम को खोलें। आज की बाइबल स्टडी को खुदावंद तेरे हाथ में देते हैं। खुदावंद शुरू से लेकर आखिर तक तुम्हारे साथ हो। जितने लोग आज खुदावंद इस कलाम को सुनते हैं, खुदावंद हमारे साथ शामिल होते हैं, उन सबको बरकत दे खुदावंद, ताकि हम सब मिलकर खुदावंद तेरे कलाम को जिस कदर ज़्यादा हो सके खुदावंद इस दुनिया में फैला सके, क्योंकि वक्त बहुत कम है, तेरा आना जल्द नज़दीक है। अपने लोगों को बड़ी बरकत देना। इन जीसस नेम वी प्रे, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। आज फिर हम कलाम मुकद्दस में से देखेंगे बुक ऑफ डैनियल, उसका 9वां भाग। पिछले चैप्टर में, चैप्टर 8 में दानियल ने एक रोया देखी और उसमें उसने आखिरी दौर के बारे में कि आखिरी दौर में क्या होगा। तो वर्स 27 में लिखा है, 8:27, और मुझे दानियल को गश आया और मैं चंद रोज तक बीमार पड़ा रहा। फिर मैं उठा और बादशाह का कारोबार करने लगा और मैं रोया से परेशान था, लेकिन इसको कोई ना समझा। दानियल को अगर देखें, अपनी उम्र के तकरीबन 90 साल के 90 के करीब है, बुढ़ापे में है। He was a really gifted man, ये ख्वाबों की ताबीर करने के लिए, और उसके अलावा भी हमने पढ़ा था कि किस कदर उसको खुदा ने विजडम दिया है, अक्ल और दानिश और सीक्रेट थिंग की नॉलेज दिया है। उसके बाद क्योंकि जितनी किंगडम गुजरी हमने देखे, नबूकदनेस्सर के दौर में भी उसने कितने मसले हल किए और इस तरह वो तरक्की पे तरक्की करता गया। खुदा ने उसे सरफराजी बख्शी और दूसरे दर्जे में, बादशाह के बाद आप कह सकते हैं कि वो दूसरे दर्जे का एक हाकिम था। चैप्टर 9 में आ जाए आप। दारा बिन अख्सवीरियस जो मादियों की नस्ल से था और कसदियों की मुमलक पर बादशाह मुकर्रर हुआ, उसके पहले साल में, यानी उसकी सल्तनत के पहले साल में दानियल ने किताबों में उन बरसों का हाल समझा जिनकी बाबत खुदावंद का कलाम यिर्मयाह नबी पर नाज़िल हुआ। अच्छा, दारा बिन अक्सवीरियस जो मादियों की नस्ल से था और उसके पहले साल, अगर गौर करें, अभी हम चैप्टर तो 9 पढ़ रहे हैं, लेकिन ये जिस वक्त की बात करें इज गोइंग बैक टू द चैप्टर 6, क्योंकि चैप्टर 5 में अभी तक नबूकदनेस्सर और उसकी नस्ल की हुकूमत थी, बेबीलोनियंस की हुकूमत थी। लेकिन जब मादी फारस की हुकूमत आती है तो वो 6ठे चैप्टर से शुरू करते हैं। तो उसके बाद हम देखते हैं, जब ये उस वक्त की बात की जा रही है जिस दौरान में दानियल को शेरों की मान में फेंका गया, ये उस दौर की बात है। तो उसी दौरान में ये वाली रोया उस पर खुदावन ने उसको मुहैया की। अच्छा, तो उस दौरान में यिर्मयाह नबी का वो सहीफा पढ़ रहा था, यिर्मयाह नबी की किताब पढ़ रहा था। इससे एक और बात मैंने सीखी कि जो दानियल नबी था, he was a student of the word of God, खुदा के कलाम की स्टडी। आप देखें कि इस वक्त उम्र के वो बुढ़ापे में है, लेकिन उसके बावजूद उसने बड़ी बड़ी हुकूमतों को देखा, बड़ी बड़े बादशाहों को देखा, बड़ी बड़ी सल्तनतों को देखा, लेकिन जो उसका अपना एक खुदा के साथ ताल्लुक था, खुदा के साथ कलाम, खुदा के साथ वक्त गुजारना और खुदा के कलाम को मुसलसल रूटीन के पास डेली डिवोशनल टाइम था, ही वॉज स्टिल डूइंग दैट।
اپنی عمر کے اس دور میں، جبکہ وہ تقریباً 90 سال کے قریب تھا۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ یہاں پر میں نے سیکھا کہ کلام مقدس جو ہے وہ ایک سب سے بڑی کسی بھی زندگی کے لیے ایک ایسا سہارا ہے، ایک ایسی سپورٹ ہے جو ساری دنیا آپ کو چھوڑ سکتی ہے، لیکن وہ کہتا ہے نا کہ جب بھی میرے دل میں فکروں کی کثرت ہوتی ہے تو تیری تسلی، تیرا کلام مجھے شاد کرتا ہے، کیونکہ کلام جو ہے وہی تسلی دیتا ہے ہمیں۔ He was a wonderful man of God اور he got very deep knowledge of God، لیکن still always وہ خدا کے کلام کی اسٹڈی کرتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے پاس کلام مقدس کا پورا ذخیرہ، یا کہہ سکتے ہیں لائبریری اس کے پاس ہوگی۔ اس دور میں جو کلام مقدس تھا وہ جو بک تھی ہر کسی کے پاس نہیں ہوتی تھی، کیونکہ وہ بہت کسی کے پاس کلام مقدس اولڈ ٹیسٹامنٹ ہم جسے کہہ سکتے ہیں، لیکن جس پوزیشن پہ دانیل خود تھا اس کے لیے مشکل نہیں تھا کہ ہر طرح کا قیمتی سے قیمتی جو کتاب ہے وہ حاصل کر سکے، اور بلکہ وہ مادی فارس اور نبوکدنضر اور بیبلونین کے بھی سارے علموں سے واقف تھا، اس لیے وہ دانشور آدمی تھا۔ اچھا، وہ کیا پڑھ رہا تھا کہ ورس 2 میں، یعنی اس کی سلطنت کے پہلے سال میں دانیل نے کتابوں میں ان برسوں کا حساب سمجھا جن کی بابت خداوند کا کلام یرمیہ نبی پر نازل ہوا کہ یروشلم کی بربادی پر 70 برس پورے گزریں گے۔ یہ کلام آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب دانیل اسیری میں آیا تو وہ ایک ٹین ایجر شخص تھا، ایک 15 سال کی عمر کا ایک لڑکا تھا، تو اب حساب لگا لیں، اب وہ تقریباً 90 ایئرس کے قریب ہے۔ تو اس کو پتہ ہے کہ وہ وقت جس کے بارے میں یرمیہ نبی نے اس وقت جب نبوکدنضر ان کو اسیری میں لے گیا تو خدا نے اس کے تھرو ایک پیشن گوئی کی تھی کہ یہ جو تم جا رہے ہو یہ 70 سال کی اسیری میں 70 سال تک تم، کیونکہ تم نے خدا کی نافرمانی کی تو اس لیے خدا نے تم کو غیر قوموں کے حوالے کر دیا ہے، وہ تمہیں کڈنیپ کر کے کیپچر کر کے لے جائیں گے۔ اس کے لیے آپ ایک دو حوالے دیکھ لیں۔ اگر آپ نکالیں یرمیہ 25 کہ یرمیہ نبی نے کیا کہا تھا، یہ آپ کو موقع ملے گا تو اس کو تھوڑا سا پیچھے سے پڑھیں ڈیٹیل کے ساتھ کہ کیوں ایکچولی یہ ایون ان پر یہ سزا اور نازل ہوئی بلا۔ لکھا ہے کہ ورس 25:11 اور یہ ساری زمین ویرانہ اور حیرانی کا باعث ہو جائے گی اور یہ قوم 70 برس تک شاہ بابل کی غلامی کریں گے۔ خداوند فرماتا ہے کہ جب 70 برس پورے ہوں گے تو میں شاہ بابل کو اور اس قوم کو اور کسدیوں کے ملک کو ان کی بدکرداری کی سزا دوں گا۔ یہاں سے مجھے یہ پتہ چلتا ہے کہ خدا کا کلام کہتا ہے کہ جب 70 برس پورے ہوں گے تو میں شاہ بابل کو سزا دوں گا، تو اٹس مینس شاہ بابل کو تو چیپٹر 5 میں ان کی کنگڈم کا اینڈ ہو گیا تھا۔ چیپٹر 6 سے ہم شروع کرتے ہیں جب مادی اور فارس کی حکومت شروع ہو جاتی ہے، جس کو چاندی اس بڑی مورت میں چاندی کا سلور کا جو بازو اور سینہ دکھایا گیا تھا، گولڈ جو تھا وہ نبوکدنضر تھا۔ تو یہاں پر لکھا ہے کہ جب 70 برس پورے ہوں گے تو میں شاہ بابل کو اس قوم کی اور کسدیوں جو ہے بیبلونین کو ہی کہا جاتا ہے، ان کی بد کرداری کی سزا دوں گا۔ تو لاسٹ کنگ کون تھا جس کو سزا ملی؟ بیبلونین کا، اگر یاد ہو چیپٹر 5 میں ہم نے دیکھا تھا بیلشزر، جس کو رائٹنگ آن دا وال، جس نے ہیکل کے ظروف میں شراب نوشی شروع کر دی تھی، دیٹ واز، تو اسی رات مادی فارس کے بادشاہوں نے اس پر حملہ کیا اور اسی رات وہ قتل کیا گیا۔ ایک اور اسی میں یرمیہ میں آیت پڑھتے ہیں 29:10
کیونکہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ جب بابل میں 70 برس گزر چکیں گے تو میں تم کو یاد فرماؤں گا اور تم کو اس مکان میں واپس لانے سے اپنے نیک قول کو پورا کروں گا۔ نیک قول اس کا کیا تھا کہ میں 70 برس پورے ہو جاؤں گا تو تمہیں واپس لاؤں گا۔ تو جب یہ کچھ وہ پڑھ رہا تھا تو فوراً اب میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی اور ہوتا اس کی جگہ دانیل کی، تو وہ کہتا ہے 70 برس پورے ہو گئے، خدا کا کلام پورا ہو گیا، لیٹس پیک اپ سب سارا کچھ تو ریڈی ٹو گو ٹو ہوم، بیک ہوم۔ لیکن بجائے اس کے کہ وہ ایسا کرتا ہے، کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جب اس نے یہ سب کچھ پڑھا تو ورس 3 میں کیا لکھا ہے؟ ورس 3 میں لکھا ہے اور میں نے خداوند کی طرف رخ کیا اور میں وقت اور منت اور مناجات کر کے اور روزہ رکھ کر اور ٹاٹ اوڑ کر اور راکھ پر بیٹھ کر اس کا طالب ہوا۔ یہاں پر بجائے کہ ایک تو بات تھی کہ آلریڈی خدا نے جو وعدہ کیا تھا یرمیہ کے صحیفے میں پڑھا ہے کہ میں اپنے اس قول کو پورا کرنے والا ہوں جو میں نے یرمیہ نبی کی معرفت فرمایا تھا کہ قوم 70 برس کے بعد وہ واپس اپنے ملک میں واپس آئیں گے۔ تو بجائے کہ وہ خوشی سے بس وہ شروع ہو جاتا، لکھا ہے کہ وہ میں نے خداوند کی طرف سے رخ کیا اور مناجات اور منت کر کے، بلکہ وہ انٹرسیسری پریئر جسے ہم شفایتی پریئر کہتے ہیں نا، انٹرسیسری پریئر کا کیا مطلب ہے؟ شفایتی پریئر کا مطلب کیا ہے؟ دوسروں کے لیے گیپ جیسے رکھنا ڈالتے ہیں، بالکل، یعنی کہ اسٹینڈنگ ان دا گیپ، گیپ میں کھڑے ہونا۔ گیپ میں کس کے؟ کسی اور کے اور خدا کے درمیان میں کھڑا ہونا، اور کون سی کس کے لیے؟ اور یہاں پر میں اس کو اسٹڈی کیا، پہلے بھی مجھے پتا تھا، لیکن جو اس دفعہ چیپٹر 9 کی سٹارٹ میں مجھے برکت ملی ہے اور جو میں نے دعا کے حوالے سے ایک گہری بات سیکھی ہے، میں وہی آج سے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ دا ٹرو نیچر آف پریئر، کہ دعا بلکہ شفایتی دعا کرنے، انٹرسیسری پریئر کرنے کے جو ٹرو نیچر ہے، جو صحیح طریقہ ہے، وہ کیا ہے؟ کسی کے لیے دعا عام طور پر آپ اگر غور کریں تو موسٹ پیپل پریئر فار اپنے لیے، میرے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے فیوچر کے لیے، اپنی فزیکل نیڈز کے لیے، فائنینشلی نیڈ کے لیے، یا کس طرح۔ اور یہ غلط نہیں کہ دعا کرنا، لیکن موسٹ پیپل جو ہیں زیادہ تر ان کا ہوتا ہے کہ وہ اپنے لیے دعا کرتے ہیں۔ لیکن خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ کس طرح دعا کرنی چاہیے۔ سب سے پہلے ہمیں طریقہ، آج 2-3 میں طریقے کے اس دانیل کا جو پیٹرن ہے، جو سٹائل ہے، اس طریقے سے اگر ہم دعا کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے۔ اگر ہم اس طریقہ کار کو، اس پیٹرن کو اپنا لیں جو خدا کے اس خادم نے، اس نبی نے اپنایا، دانیل نبی نے، تو لکھا ہے کہ میں نے خداوند کی طرف رخ کیا، یعنی کہ میں نے اپنا فوکس، اپنا دھیان، اپنا سارا اس کی طرف لگا لیا۔ لیکن کس طرح؟ سب سے پہلے آیا کہ وہ کلام کا باقاعدہ سے اسٹڈی کرتا تھا۔ اگر آپ اپنے صحیح دعا کرنا چاہتے ہیں تو اس کا جو بیس ہے نا، جنریٹ جو کرتی ہے آپ کو پریئر، وہ ہے کلام مقدس۔ صحیح دعا کرنے کے لیے کہ کس طرح دعا کریں، کیا دعا ایون کریں، دیٹ از دا اونلی ورڈ آف گاڈ۔ جو خدا کا کلام روزانہ روٹین کے ساتھ بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں، وہیں سے ان کو بیس مل جاتی ہے کہ ہم نے کیا دعا کرنی ہے۔ یہاں پہ جب اس نے پڑھا تو فوراً اس کو پتا چلا بیس کیا تھی۔ وہاں پہ کتابوں میں ان برسوں کا حساب سمجھا، حالانکہ وہ کہہ سکتا ہے مینوں تو اون دی خدا فٹافٹ من دس یہ مطلب کی ہے، اس نے ایسا نہیں کیا۔ اور اس کے لیے اس نے کیا کیا؟ سب سے پہلے تو اس نے کیا کیا کہ خداوند کی طرف رخ کیا۔
اگر میں آپ کو مجھے کہ کیا مطلب ہے خداوند کی طرف رخ کرنا، ہاؤ یو ڈسکرائب؟ نماز کو سننا کیوں کلام کے ذریعے؟ بالکل، پہلے یہ I turn my face toward Lord my God. یہاں پہ جو بات کی گئی ہے کہ میں نے اپنا رخ خداوند خدا کی طرف، لارڈ یہوہ گاڈ، یہ خدا باپ کی طرف. چیپٹر 9 میں یہ جو یہاں پر آگے بھی ہم پڑھیں گے تو وہ ہے ایڈونائی، جو اس کا ٹائٹل ہے نا، قادر مطلق، جسے ہم کہتے ہیں سب چیزوں کا مالک خدا. میں نے خداوند خدا کی طرف رخ کیا. جب بھی آپ بیٹھیں دعا کرنے کے لیے، دعا ہم چلتے پھرتے بھی کر سکتے ہیں، دعا ہم کہیں جا رہے ہیں، کسی گاڑی میں بیٹھے ہیں کچھ، لیکن صحیح دعا کا طریقہ ہے کہ آپ ٹائم نکال کے اپنا فوکس اس کی طرف رکھیں، جسے ہم کلام مقدس میں اکثر کہتے ہیں کہ جاؤ اپنی جب تو دعا کرے تو اپنی کوٹری میں جا، دروازہ بند کر کے تو پوشیدگی میں اس کے ساتھ دعا کر. دیٹ واز، ویسے تو اس کی روٹین تھی، ہم نے پڑھا تھا نا کہ وہ اپنی کھڑکی کھول کے تو روزانہ دن میں 3 مرتبہ یروشلم کی طرف منہ کر کے تو وہ دعا کیا کرتا تھا. لیکن یہ جب رویا کے لیے خاص اس نے اپنے آپ کو، تو اس نے ساری چیزوں کو اپنے ذہن سے نکال کے، جب کہتے ہیں میں نے اپنا رخ اس کی طرف کیا، میں نے اپنا دھیان، میری پورا فوکس ہے، یعنی کہ میں اپنے دماغ سے میں پوری اور دنیا داری کی چیزیں، خیالات، فکر مندی سب کچھ نکال دیا اور میرا پورا دھیان 100% خدا کی طرف کیا. وہی جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس طرح دھیان کریں کہ میں وہ اگر مجھے جواب دے تو میں ایک چیز بھی مس نہ کروں، کیونکہ خدا ہم کلام ہوتا ہے. دوسری بات اس نے کیا کیا کہ میں منت اور مناجات کر کے، منت و مناجات کیا ہے، آگے پڑھیں ذرا، آپ پڑھیں اسی آیت کو، ہم نے 3 by supplication with fasting, sackcloth and ashes. سپلیکیشن، یہ منت مناجات ہیں. ایک منت ہوتی ہے، ایک مناجات ہوتی ہے. منتیں کئی بار انسان یہ کرتا ہے کہ میں خداوند تو مجھ پر رحم کر، تو میں منت کا مطلب ہے کہ میں تیرے حکموں پر چلوں گا، میں تیرے لیے اور زیادہ ڈیووٹڈ ہو جاؤں گا. منت و مناجات، سپلیکیشن ریکویسٹ یا اپنی مناجات جسے کہتے ہیں کہ یہ میرے، اور مناجات کیا تھی آگے جا کے وہ اور ڈیٹیل کے ساتھ بات کرے گا کہ اس کی مناجات کیا ہے. روزہ رکھ کر دعا، اگر آپ نے واقعی کسی چیز کا آنسر خدا سے مانگنا ہے تو روزہ رکھ کر. فاسٹنگ یعنی کہ ایک طرح سے اس سے کھانے پینے کا بھی خیال نہیں، اس کی ہوتا ہے نا کہ کئی دفعہ کہ چلو یار میں پہلے اپنے اچھی طرح تیار ہو جاؤں، وہ کہتا ہے مجھے بھوک بھی اس کی اٹھ گئی، اور روزہ رکھ کر ٹاٹ اوڑ کر راکھ میں بیٹھ کر. یہ پرانے نبیوں کا سٹائل تھا. آپ کو ایوب نے بھی ایسے کیا، ٹاٹ اوڑ کر خاک میں بیٹھ کر، راکھ پر بیٹھ کر اس کا طالب ہوا. نو ہی واز طالب ہوا، خدا کا طالب ہونا. ورس 4 کو پڑھتے ہیں. And I prayed to the Lord my God and made confession. Made confession. O Lord, great and awesome God, who keeps his covenant and mercy with those who love him and with those who keep his commandments. ٹھیک ہے، اگر غور کریں تو ورس 4 جو ہے اس کا سٹارٹ کس طرح شروع ہوتا ہے؟ سٹارٹ ود کنفیشن. خداوند اپنے خدا سے دعا کی اور اقرار کیا. دانیل کے کتنے گناہوں کا ذکر ہے بائبل میں ہیں؟ کتنی اس کی خطا کاری، بدکاری یا اس طرح کا ہے. You will not even once اس طرح کی بات پڑھیں گے، کوئی ذرا نہیں، کہیں ذکر نہیں. بے شک ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ جس کو ہم جس طرح خداوند کو کہتے ہیں کہ بے عیب، سن لیس، کامل تو نہیں ہے، کامل نہیں ہے، لیکن جس طرح ایوب کے بارے میں لکھا ہے کہ کامل اور راست باز آدمی. 3 دفعہ ایوب کی کتاب میں ایوب کے بارے میں لکھا ہے کہ کامل اور راست باز آدمی. پول ایون کہتا ہے کہ شریعت کے لحاظ سے میں بے عیب ہوں، یعنی کہ کوئی ایسا گناہ نہیں کہ مجھ پر کوئی انگلی اٹھا سکے، لیکن
एक गुनाह ऐसा है जो हर शख्स लेके पैदा होता है, मारूसी गुनाह, विरासत में जो अपने माँ बाप से वो तुखम के साथ ऐसे, क्योंकि माँ बाप गुनाह है और क्योंकि खुदा का कलाम कहता है कि आदम ने गुनाह किया है और सब जलाल खुदा के जलाल से, क्योंकि वो पास होता गया ना, आज तक पास होता है, वो गुनाह जो है वो हम मारूसी गुनाह लेकर पैदा होते हैं। लेकिन फिर भी वो कहता है कि मैंने सबसे पहले क्या किया कि मैंने इकरार किया, और इकरार करके क्या किया, उसने सबसे पहले खुदा की तारीफ की। अपना कोई भी पिटिशन, अपनी कोई भी सप्लीकेशन, फरियाद, मुनाजात और कुछ भी खुदा के सामने रखते तो सबसे पहले उसके नाम की तारीफ करें, सबसे पहले। चाहे आप किसी मुश्किल में हैं, आप कुछ कोई भी बड़ी आपकी दुआ है, इवन एक यिर्मयाह चैप्टर 12 पढ़े जरा, निकालें जरा। यिर्मयाह परेशान है और उसको कुछ चीज़ों की समझ नहीं आ रही, तो वो खुदा के साथ क्वेश्चन करना चाहता है। खुदा के साथ क्वेश्चन करना कोई बुरी बात नहीं है, उससे पूछना, लेकिन कई लोग का एटीट्यूड गलत है खुदा से सवाल करने का। कि कई लोग कहते हैं लो जी खुदा के इंज कर सकता, खुदा ने मेरे ना इंज की किया। नो, दैट इज वेरी डेंजरस। इवन आपको नजर आता हो कि ये शायद गलत हो रहा है, इवन आप ऐसा समझें कि शायद ये रॉन्ग है, खुदा को ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी आप उससे इस तरह क्वेश्चन नहीं कर सकते। खुदा का कलाम कहता है कि खुदा खुद कहता है कि आओ हम बाहम हुज्जत करें, लेट्स टॉक, रीजनिंग करते हैं। लेकिन उसका तरीकाकार हमेशा जिस तरह दानियल ने किया, तो इस तरह ये यिर्मयाह भी इस वक्त दुख उठा रहा है। और यिर्मयाह के बारे में एक बात मशहूर है, उसको क्या कहते हैं, यिर्मयाह ने 2 किताबें लिखी हैं। कौन कौन सी है बाइबल में यिर्मयाह की किताब? नोहा भी और यिर्मयाह, वीपिंग प्रॉफिट। तो नोहा जो है वो मतलब ही उसका है, लैमेंटेशन क्या है, रोना। तो यहाँ पर चैप्टर 12 में यिर्मयाह कहता है, अब वो उस खुदा से सवाल करना चाहता है, लेकिन वो उसका स्टाइल देखे। खुदावन, ए खुदावन, अगर मैं तेरे साथ हुज्जत करूं, उसने कहा कि मैं करना चाहता हूं तेरे साथ कोई थोड़ी बहस, कोई क्वेश्चन, तो अगर मैं तेरे साथ हुज्जत करूं तो तू ही सादक ठहरेगा। उसने पहले कहा जितना तू ही है भाई खुदावंद, तू मतलब कि सादक है, तू सच्चा है, मैं करनी, लेकिन मैं तेनू कहना कि मैं तो भी मैं तुझसे इस उम्र पर बहस करना चाहता हूं। पहले उसने क्या कहा, वो कहता है ना यहाँ पर, जैसे दानियल कहता है कि ए खुदावंद अजीम और मुहीब खुदा, तू अपने फर्मा बरदार मोहब्बत, यानी कि उसको पहले ही उसने एक दर्जा दे दिया, उसकी शान बड़ी कर दिया। तो इसी तरह यिर्मयाह भी कहता है कि ए खुदावंद, अगर तेरे साथ हुज्जत करूं तो तू ही सादिक ठहरेगा, तो भी मैं तुझसे इस अमर में बहस करना चाहता हूं कि शरीर अपनी रवश में क्यों कामयाब होते हैं, सब दगाबाज क्यों आराम से रहते हैं। तो यानी कि वो बताना चाहता है कि विकेट लोग, बुरे लोग आराम करी जा रहे ने, कोठियां बनाई जा रहे ने, बिल्डिंगा बनाई जा रहे, पैसा ही पैसा, तो तेरा बंदा जरा दुखी उठाई जा रहा है। यानी कि वो आगे इसके बारे में वो खुदा से इस तरह, लेकिन स्टार्ट क्या है, कई दफा आपकी जिंदगी ना, यार फलाने लोग देखो यार ये क्या इतने खराब काम भी कर रहे हैं, तो इनकी जिंदगी बुरी है, गुनाह से भरी है, लेकिन इन्होंने सब कुछ मौजा करने। तो यिर्मयाह भी इसी करता है, और यिर्मयाह भी इसी करता है, दाऊद भी इसी तरह करता है। तो वो खुदा इसको पता है क्या जवाब देता है, कुछ सवाल करता है कि आपको मौका मिलेगा तो यिर्मयाह का ये 12वां चैप्टर पढ़, तो खुदा उसको जवाब देता है इवन कि मैंने तो तुम्हें अभी शहर में रखा है तो तू घबरा गया, जे तेन मैं जंगल छुड़ देंगा तो फिर की तरह बनेगा। अभी तो मैंने तुम्हें पैदल सवारों के साथ रखा है, अगर घुड़सवारों के साथ तेरी जंग करा दा फिर की बनेगा। तो यिर्मयाह उत्थे चुप हो जाते, कहते ठीक है खुदावंद, कहते हाले तो तेरी तकलीफ आई नहीं कोई। तो यहाँ पर उसी तरह दानियल भी खुदावंद के साथ
یعنی کہ ایون میں سمجھتا ہوں کہ کئی دفعہ ہم پریئر کرتے ہیں کہ ایون دانیل نے سارا کچھ پڑھ لیا، صحیفے میں صاف صاف لکھا تھا کہ خداوند نے کہا کہ جو کچھ میں نے فرمایا ہے وہ ٹلے گا نہیں، وہ پورا ہوگا، تو دین وائی ہی پریئنگ؟ ہونا تو وہی ہے جو خدا نے کہہ دیا ہے، جو لکھا ہے، جو صحیفے میں آلریڈی پہلے پڑھا ہے، تو وائی ہی واز پریئنگ دین؟ اس کو پہلے سے پتا کہ خدا کا کلام جو ہے، جو اس نے کہہ دیا وہ ٹلے گا نہیں، تو پھر کیا مناجات، وہ کیوں کرنا چاہ رہا ہے؟ کیونکہ خدا نے ایسا کہہ دیا، مقرر کیا، کیا وہ خدا کا مائنڈ چینج کر سکتا ہے؟ اکثر لوگ اس بات کو کئی دفعہ بڑے میں نے خادموں کو سنا ہے، وہ کہیں گے جی ہم ایسا کریں ویسا کریں تو خدا کا مائنڈ چینج، خدا کے ارادے کو بدل سکتے ہیں۔ کیا خیال ہے؟ دیکھیے ہمیں پتہ نہیں ہوتا، ہم دعا کرتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں تھا خدا ارادہ کی، جیسے اب نینوا کے بارے میں بالکل وہ خدا نے کہہ دیا تھا، لیکن ہمیں پتہ نہیں تھا کہ خدا کے دل میں آؤٹ کم ان کا کیا ہے۔ بالکل، تو خدا نے کہا کہ تم کرو، اور اگر ایسا تو ظاہر ہے مطلب وہی بات ہے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ سیوڈ لوگ اینڈ میں کون ہوں گے۔ بالکل، جو ہمارا کام ہے وہ ہمیں کرنا ہے، ہم نے یہ کرنا ہے۔ لیکن ایک بات کلام مقدس سے ہمیشہ یاد رکھیں کہ نو ون نیور ڈیڈ اینڈ کین ڈو، کبھی کسی نے کیا نہیں نہ کر سکتا۔ خدا کا مائنڈ اور خدا کا ارادہ کبھی چینج نہیں ہو سکتا۔ اٹس مین خدا کا اگر ارادہ پلان چینج ہو سکتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو اس کا پلان تھا پہلے غلط تھا، اب وہ ٹھیک کر رہا ہے، اور یو ہیو پاور ٹو۔ لیکن یہ بڑی اچھی آپ نے بات کی، اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ دعا جب دانیل کا بندہ کہتا ہے نا کہ ہمیں بے شک ہمیں پتہ نہیں ہے کہ آگے کیا ہوگا، پھر بھی ہم خدا کے مائنڈ کو چینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور بہت سے لوگ اس طرح کے حوالے دیتے ہیں۔ وہ خدا کا پہلے سے پلان تھا۔ ایون یونا نبی کو بھی جب نینوا کے لوگوں کو خدا نے کہا تھا کہ تو جا کے نا کیا، تو خدا کے پلان میں پہلے سے ان کو بچانے کا ارادہ تھا۔ ٹھیک ہے، یہاں پر ایون دانیل کو پتا ہے کہ خدا کا جو پلان ہے، جو یرمیہ نبی کی معرفت اس نے بیان کیا تھا، وہ پورا کرے گا۔ تو اب دانیل جو دعا کر رہا ہے، پتہ ہے کہ جتنی بھی ہم آگے اس کے بارے میں بات پڑھیں گے، تو ایون ورس 19 میں جا کے وہ ریکویسٹ کرتا ہے پہلے اس نے، اور وہ ورس 19 ذرا پڑھیں، اسی چیپٹر 9 میں، اور ریکویسٹ کیا اس کی۔ ابھی تھوڑا سا آپ کو پتا چلے گا کہ پریئر کا مطلب کیا ہے۔ ورس 90 میں وہ ریکویسٹ ہے اس کی، 9:19 لکھا ہے، اے خداوند سن، اے خداوند معاف فرما، اے خداوند سن لے اور کچھ کر، اے میرے خداوند اپنے نام کی خاطر دیر نہ کر۔ چیپٹر 9 ورس 19 میں جا کے پتہ وہ کیا کہتا ہے، لارڈ ڈو اٹ۔ اس کی دعا پہلے صرف اس کی مناجات ہیں، ان کی کنفیشن ہے، وہ گناہوں کا اقرار ہے، لیکن ورس 19 میں جا کے پتہ وہ کیا کہتا ہے، اصل میں کہہ رہا ہے خداوند یرمیہ نبی کی معرفت جو تو نے فرمایا، جو تو نے کہا، ڈو اٹ۔ He was agree with the will of God۔ یہ پریئر تھی، خدا کا مائنڈ نہیں اس نے چینج کرنے کے لیے دعا کی، اس نے خدا کے پلان کے اوپر لائن اپ اپنے آپ کیا، اسی کے مرضی کے مطابق۔ یس لارڈ یو پرومس یو ول ڈو دیٹ، ڈو اٹ۔ خدا سن لے اور کچھ کر، ڈو اٹ، یعنی کہ اور اب ہم ایکٹ، ڈو اٹ، جو تو نے کہا ہے، یس مجھے پتا ہے تو نے وعدہ کیا ہے، چل خداوند کار ہے۔ یہ ہے خدا کی مرضی کے مطابق اپنے آپ کو دعا میں شامل۔ جب آپ کی دعا خدا کی مرضی کے مطابق ہو جائے گی نا، تو معجزہ بھی ہوگا اور بڑے بڑے کام۔ آپ ایک اور میں آپ کو ایگزامپل، حنا کی دعا۔ حنا کی دعا آپ کو پتا ہے، سیموئیل کے اس کی دعا کیا تھی، پڑھے آپ نے، سیموئیل میں ہے۔ اس وقت خدا حنا کی دعا تھی کہ وہ بانجھ تھی، اور جو اس کا شوہر تھا اس کی ایک اور بیوی بھی تھی، اور اس کے بچے تھے، اور وہ اس کو تنگ کیا کرتی تھی۔
ताने दिया करती थी। वो उस दुख, वो बड़ी परेशान थी और दुआ भी करती रहती थी, लेकिन उसकी दुआ कबूल नहीं हो रही। उस वक्त अगर इसराइल के हालात देखें तो इसराइल में खुदा ढूंढ रहा था कोई शख्स मिल जाए, क्योंकि उस वक्त इसराइल बड़ी बुरी कंडीशन में जा रहे जजिस के बाद। तो खुदा चाह रहा था कोई बंदा मिले, तो वो खुदा ऐसे शख्स को ढूंढ रहा था जो मेरे लिए किसी के गैप पे खड़ा हो। He was looking somebody. He was looking somebody. इसराइल की बुरी हालत थी। काहन के बेटे दोनों खराब, ठीक है, एली काहन के जो बेटे थे वो बहुत ही खराब। प्रेज द लॉर्ड, वेल डन। और खुदा चाह रहा था कि कोई विकट थे, तो वो खुदा असल में वो ढूंढा था। और हन्ना इतनी तंग आ गई कि एक दिन उसने पता क्या दुआ की, जब वो हैकल में गई तो उसने लिखा है कि अपने आप को ढेल दिया, यानी कि ये जिस तरह के अंदर से बाहर आ गई, इतना कि वो लोग समझने के पागल हो गई इस नशे से। और उसकी दुआ क्या थी, खुदावन अगर तू मुझे फर्जंदे नरीना दे तो मैं वो तुझे ही दे दूंगी। अब खुदा बंदा ढूंढ रहा था, पहले वो अपने वास्ते दुआ कर दीजिए कि मैं अपनी सोतन में कुछ ना दिखा सका। जब उसकी मर्जी ये हट के उसने क्या, खुदावन दे मेरी तो शर्मिंदगी हटेगी, लेकिन वो बंदा मैं तेनू दे देंगी। अगर तू बेटा देगी तो देगा तो मैं वो तुझे ही दे दूंगी। खुदा बंदा ढूंढ रहा था और उस औरत की दुआ खुदा की मर्जी के मुताबिक हो गई, तो खुदा ने मुआवजा कर दिया। कभी कभी सिर्फ हम अपनी डिजायर्स के लिए, अपने ऐशो इशरत के लिए, लिखा ना है कि तुम मांगते हो तुमको मिलता नहीं, लेकिन जब खुदा की मर्जी समझ ले कि खुदावन बेशक मैं इस तरह हूँ, लेकिन जब वो दुख में आ गया ना तो वो उसको अपनी सोतन का ख्याल था ना उसका अपने, उसने कहा सिर्फ मुझे दे तो मैं वो बच्चा तुझे दे दूंगी। और एक ही बच्चा था, जब उसका दूध छुड़ाया गया तो छोटा सा बच्चा ही था, सैमुएल उसका नाम उसने कहा, तो उसने खुदा के हुजूर दे दिया। और दैट वाज, मैं समझना कि आप किसी माँ के लिए जिसके इतनी मुद्दत के बाद एक बच्चा मिला हो, तो वो छोटे से कोई दे देना, वक्फ कर देना। और वो था, ही वाज अ ग्रेट प्रॉफिट ऑफ गॉड, सैमुएल, वंडरफुल मैन ऑफ गॉड। तो ये होता है, यहाँ पर हम उसकी मर्जी के मुताबिक अपने आप को ढाल लें, खुदा के आगे दुआ करें कि खुदावन तेरी मर्जी क्या है। बेशक खुदा हमारी ज़रा से ज़रा दुआ को भी पूरा करता है, लेकिन खुदा चाहता है कि हम उसकी मर्जी के मुताबिक दुआ करें। इवन ये इंटरसेसरी प्रेयर जो हम आज इसके बारे में बात करें, दैट इज़ अ मॉडल ऑफ प्रेयर। आप इसको एक मॉडल समझ के, क्योंकि बहुत से बाइबल में सूरबे गुजरे हैं जिन्हें मैन ऑफ प्रेयर कह सकते हैं, दैट इज द सरफहरिस्त कह सकते हैं। दानियल जो है वो दुआ का सूरमा था, किस तरह उसने दुआ करके बड़े बड़े मसले हल किए। अगर आप चैप्टर 6 वर्स 10 पढ़ें, दानियल की पढ़ें, उस वक्त क्या हुआ। चैप्टर 10 में जब उन्होंने उसके अगेंस्ट प्लान कर लिया, जब के शेरों की मां में फेंकने के लिए, जब दानियल को पता चला तो उसने क्या किया है? चैप्टर 10, हाँ 6:10 लिखा है, जब वो प्लान सारा उन्होंने कर लिया कि इसको किस तरह हम शेरों की मान में फेंक सकते हैं उसके अगेंस्ट, तो लिखा है वर्स 10 में, और जब दानियल ने मालूम किया कि उस नविश्ता पर दस्तखत हो गए, सील हो गए, तो उसको पता चल गया था कि मेरे बारे ये प्लान किया गया। तो लिखा है अपने घर में आया और उसकी कोठड़ी का दरीचा यरूशलेम की तरफ खुला था। वो दिन में 3 मरतबा हस्बे मामूल घुटने टेक कर खुदा के हुजूर दुआ और उसकी शुक्रगुजारी करता रहा। यानी जब भी मुसीबत आई, जो ही प्रॉब्लम आई, उसने ये नहीं कि पैनिक होके तो कुछ, उसने वापस घर गया, वही अपनी रूटीन के मुताबिक खुदा के हुजूर झुक कर अपनी कोठरी में दरवाज़ा बंद के तो उन्होंने शुरू कर दिया। और ये इवन ही वॉज द मैन ऑफ प्रेयर, और प्रेयर ही उसके सबब बनी उसको शेरों की मान में फेंकने की।
कुछ भी उसकी ज़िंदगी में आया, बड़े से इवन अपनी मौत के भी उसका मौत का भी उस पर इल्ज़ाम लग गया, लेकिन वो दुआ नहीं छोड़ी उसने। रूटीन जो दुआ की थी उसने दुआ नहीं छोड़ी। इवन जब नबूकदनेस्सर ने पहला ख्वाब देखा तो उसने कहा कि अगर मेरा जवाब नहीं देगा तो मैं सबको कत्ल करा दूंगा। तो दानियल ने कहा सब्र ते कर, और उसके बाद दानियल घर गया तो अपने दोस्तों को बुलाकर उसने दुआया मीटिंग शुरू कर दी। तो ये शख्स जो इतना बड़ा दुआ का सूरमा है, और यस्सु के बाद हम किसी का सरे फहरिस्त इसमें नाम पढ़ते हैं तो वो दानियल था। आपको याद होगा खुदावंद यीशु मसीह भी अक्सर यही कहते हैं, जागो और दुआ करो, जागो। और कितनी दफ़ा कलाम मुक़द्दस में पढ़ते हैं कि खुदावंद ने खुद कहा, और वो खुद लिखा है कि सुबह सवेरे उठकर वो पहाड़ पर दुआ करने के लिए चला जाता। ही वाज अ मैन ऑफ प्रेयर एज वेल। हम देखते हैं, अगर हम आस्तर की किताबें पढ़ें तो याद है आपको, जब वो उनके बारे में, यहूदियों के बारे में उन्होंने परवाना लिखा दिया, उसने भी गलती से जिस तरह ये दस्तखत करवाए गए इसको उसी तरह उसने भी करवा लिए। तो लिखा है मर्दकी ने फिर क्या किया, उसने भी टाड़ ओढ़ कर राख वो अपने सर पे डाल के तो वो भी खुदा के हुजूर गिरियाजारी शुरू कर दी। बल्कि जब दूसरे यहूदियों को पता चला, लेकिन बड़ा मातम शुरू हो गया और वो भी खुदा के हुजूर इस तरह दुआ में बैठ गए। ये पैटर्न था दूसरे लोगों। तो ये है कि खुदा के सामने हाजिर होने के लिए कि किस तरह हम हाजिर हों। बेशक यहाँ पर वो हाजिर होता है तो अपने गुनाह का इकरार करता है। मुझे इस बात से बड़ा एक मिली कि हम जब भी खुदा के हुजूर किसी तरह की दुआ के लिए भी जाएं, सबसे पहले उसकी तारीफ करने के बाद अपने गुनाह का इकरार करें। चाहे ये समझे कि हमने कोई गुनाह नहीं किया, कुछ भी हो, लेकिन अगर दानियल जैसा शख्स कन्फेशन, इकरार, तौबा करता है तो फिर हम उसकी मर्जी के मुताबिक दुआ करेंगे। अब उसने इकरार करना शुरू किया। वर्स 5 में लिखा है, बल्कि पहले लिखा है, ए खुदावंद अजीम और मुहीब खुदा, तू अपने फर्मा बरदार मोहब्बत रखने वालों के लिए अपने अहद को कायम रखता है। असल में वो कह रहे हैं कि खुदावंदा जो तेरे फर्मा बरदार हैं, जिनका तेरे साथ ताल्लुक है, जो रूटीन के साथ तेरे हुजूर आते हैं, दुआ करते हैं, तेरे साथ अपना लिंक रखते हैं, तो उनकी दुआओं का जवाब देता है। असल में वो ये कह रहा है यहाँ तो वर्स 5 में लिखा है। अब देखें जरा, हमने गुनाह किया। सबसे पहले उसने क्या किया है, हमने गुनाह किया, हम बरगश्ता हुए, हमने शरारत की, हमने बगावत की, बल्कि हमने तेरे अहकाम को तर्क किया। 4 चीजें यहाँ पर उसने, यानी कि 4 डिफरेंट टर्म्स फॉर सिन, हिब्रू टाइप में सिन के 4 टर्म्स उसने बयान किए हैं। गुनाह का मतलब है कि हमने गुनाह किया। इंग्लिश में इस कहते हैं कि इसका मतलब है कि मिसिंग द मार्क, यानी कि एक मार्क है खुदा ने कहा कि यहाँ पे आपने निशाना लगाना है तो तुमने मिस कर दिया। हम बरगश्ता हुए, यानी कि इनिक्विटी, डिपार्टिंग फ्रॉम, जो खुदा का बरगश्तगी आप समझते हैं क्या, कि जो उसके अहकाम या उसकी शरीयत है उससे बरगश्ता होना, उल्ट उसके काम करना। हमने शरारत की, यानी कि विकेडली, वी डन विकेडली, यानी कि शरारत का मतलब है कि हमें जानते हुए भी कि ये गुनाह है, गुनाह करना, जानते हुए कि जो कुछ कर रहे हैं गुनाह है, फिर भी गुनाह करना, तो उसको कहते हैं हमने शरारत की। फिर लिखा है हमने बगावत की, रिबेलियस, यानी कि अथॉरिटी के इख्तियार के खिलाफ नहीं मानते गए, हमने बगावत की, हमने तेरे अहकाम और आइन को तर्क किया। ये थी जो उसकी शरीयत थे, उसके हुक्म थे। यहाँ पर सबसे बड़ी बात है, जब उसने इकरार किया है गुनाहों का, तो उसने अपने अकेले का ही नहीं, अपनी लोगों का। अक्सर मैंने देखा ना कि लोग अगर माफी अपने मैं, मेरा या मी दुआ करते हैं। अब उसने क्या क्या चीज़ों की, यहाँ पर उसने हम्बल होके अपने आप को दुआ में कभी ना प्राइड के साथ या बड़े कह सकते हैं कि घमंड के साथ पेश करें। आपको फरीसी मसूल लेने वाले की दुआ याद है ना, लूका 18 बाब में जिक्र है कि 2 शख्स दुआ करने के लिए हैकल में गए, एक फरीसी था और एक
मसूल लेने वाला। तो उसने क्या, फरीसी ने क्या दुआ की, मैं बड़ी बड़ी देता हूँ, मैं रोजे रखता हूँ, मैं ये करता हूँ। तो एक साथ सुन लेने वाले की तरह नहीं, बल्कि उसने ये देखा ना, दूसरों को समझना, घटिया, गुनाहगार, इवन वो गुनाहगार है, इवन उनमें जिंदगी में, लेकिन हमारा जज करना, हमारा उन पर उनको बुरा भला कहना हमारे नहीं। और ये कर रहा था फरीसी। लेकिन दूसरे ने क्या कहा, लिखा है मसूल लेने वाले ने ऊपर भी देखना गवारा नहीं पी किया, बल यानी कि इसका मतलब है कि वो सर झुकाया, छाती पीट पीट कर उसने कहा कि मैं गुनाहगार हूं। अब ये देखो दानियल क्या कर रहा है, दानियल ने कहा कि दुआ की और इकरार किया कि मैं, इकरार किया के बाद पूरा पढ़े ना, उसने कहा हमने गुनाह किया। और यीशु ने कहा, खुदावंद ने कहा कि कौन रास्तबाज ठहर कर अपने घर गया, मसूल लेने वाला। तो जब इस एटीट्यूड के साथ, रवैये के साथ सबसे पहले खुदा के सामने आए, तो फिर उसने कहा कि हमने तेरे खिदमत गुजार नबियों के शिनवा नहीं हुए, कि यानी कि नबी जो थे खुदा की तरफ से कलाम थे, उनका खुदा का मुंह होते थे, खुदा की तरफ से बोलते। तो उसने कहा कि हम तेरी खिदमत गुजार नबियों के शिनवा नहीं हुए, जिन्होंने तेरा नाम लेकर हमारे बादशाहों, उमरा और हमारे बाप दादा और मुल्क के सब लोगों से कलाम किया। अब उसने बादशाहों से लेकर प्रिंसेस तक, उमरा तक, बाप दादा तक, बल्कि उन्हें सारे जड़े हैं तेरे कलाम को सुनाने अमल नहीं किया। ऐ खुदावंद सदाकत तेरे लिए है, रसवाई हमारे लिए। ये देखिए, ये है उसकी दुआ सुने उसकी, सदाकत तेरे लिए और रसवाई हमारे लिए, जैसे अब यहूदा के लोगों, वो इंग्लिश में पढ़े लिखा है ओपन शेम है, यानी कि सरेआम असी, मतलब कि साडी जिल्लत अमेज बन गया, मुंह ते शर्मिंदगी आई हुई है, ओपन। बल्कि लिखा है, आगे लिखा है, जैसे अब यहूदा के लोगों और यरूशलेम के बाशिंदों और दूर नजदीक के तमाम बनी इसराइल के लिए। अब उसने पूरी इसराइल को, पहले उसने कहा हमने गुनाह किया, हम बरगश्ता हुए, हमने तेरी नबियों की बातें सुनी। फिर उसने बादशाहों ने, उमरा ने, हमारे बाप दादा ने, वो सब ने, फिर उन्होंने कहा पूरी बनी इसराइल के लिए, जिनको तूने तमाम ममालिक में हाँक दिया, क्योंकि उन्होंने तेरे खिलाफ गुनाह किया। बार बार वो जिक्र करता है, गुनाह किया। ऐ खुदाम रसवाई हमारे लिए है, हमारे बादशाहों, हमारे उमरा और हमारे बाप दादा के लिए, क्योंकि हम तेरे गुनाहगार हुए। बार बार खुदावंद हमारा खुदा रहीम और गफूर है, अगरचे हमने उससे बगावत की। हम खुदावंद अपने खुदा की आवाज के शिनवा नहीं हुए, कि उसकी शरीयत पर जो उसने अपने खिदमत गुजार नबी की मार्फत हमारे लिए मुकर्रर की अमल करे। और मैं समझता हूँ कि जब ये सीरी में लाया गया, ये तो खुद बच्चा था, और बच्चा था, लेकिन इसके बावजूद 13-14 साल की उम्र में ही नोज द वर्ड ऑफ गॉड। तभी उसने कहा ना कि हम ये खुराक नहीं खाएंगे, हम ये नहीं करेंगे। इसका मतलब है वो अपनी शरीयत को और खुदा के कलाम को बचपन से ही पढ़ता था, बचपन पे ही उसका ध्यान था, और वो काम उसने बूढ़े होने तक नहीं छोड़ा। उसको पता था कि शरीयत की किताब में लिखा है कि ये फूड खाना है और ये नहीं खाना, ये काम करना है, ये काम नहीं करना। बल्कि इसका मतलब है वो मूसा से वाकिफ, वो हिजकिय्याल से वाकिफ, वो यिर्मयाह से वाकिफ, वो नहमिया से वाकिफ, वो आगे जाके वो जिक्र ही बन करता है, क्योंकि यिर्मयाह का सहीफा पढ़ रहा था। हम खुदावंद अपने वर्स 11, हाँ तमाम बनी इसराइल ने तेरी शरीयत को तोड़ा और बरगश्तगी इख्तियार की, ताकि तेरी आवाज के शिनवा ना हो। बार बार तेरी आवाज नहीं सुनी। यही सबसे बड़ी हमारी कमजोरी है कि जब हम खुदावंद की आवाज को नहीं सुनते, और हर बात हम लिखा हुआ है, हम और लिखा है, इसलिए वो लानत और कसम जो खुदा के खादम मूसा की रेत में मरकूम है हम पर पूरी हुई। कौन सी थी लानत? इस्तिशना में लिखा ना 28 में, अगर तुम मेरी बात मानो, मेरे हुक्म मिले तो ये बरकत में, अगर नहीं मिलोगे तो ये लानत। अगर गौर से चाहे पढ़े, लानत और बरकत के बारे में लिखा है ना, पूरा एक एक चीज खुदा ने लिखी है, कंपेयर किया हुआ है। तो वो यहाँ पर उसने लिखा है कि मूसा की तुरैत में मरकूम है हम पर पूरी हुई है, क्योंकि
हम उसके गुनाहगार हुए और उसने जो कुछ हमारे और हमारे काजियों के खिलाफ जो हमारी अदालत करते थे फरमाया था, हम पर बलाए अजीम ला कर साबित कर दिखाया, क्योंकि जो कुछ यरूशलेम से किया गया वो तमाम जहान में और कहीं नहीं हुआ। जितनी भी आप पिछली हिस्ट्री है ना, आप पूरी हिस्ट्री पढ़ लें। देयर इज नो नेशन, दुनिया की कोई भी ऐसी कौम को इतनी बरकत और इतनी इम्पोर्टेंस और इतना इख्तियार नहीं दिया गया जितना यहूदी कौम को दिया गया, खुदा की चुनी हुई कौम। आप दौर पढ़ लें, दाऊद का, सुलेमान का, गोल्डन एजिस जिसे कहते हैं, इतनी यानी कि खुदा ने इस कौम के साथ मुजज़ात और इतने बड़े बड़े काम किए कि आज तक किसी कौम के लिए। लेकिन इसके साथ साथ जिस कदर पनिशमेंट इस कौम को मिली किसी हिस्ट्री में किसी और भी कौम को नहीं मिली। अगर खुदा इस कौम को प्यार करता है तो वो कहता है जिसको जितना देता है वो उससे उतना हिसाब भी लेगा जितना खुदा देता है। तो इसलिए यहाँ पे लिखा है कि जो कुछ तेरी किताब में लिखा था। चले एक दो आयतें फिर भी पढ़ ले। अहबार 26 उसकी वर्स 33 पढ़े जरा। I will scatter you among the nations and draw out a sword after you. Your land shall be desolate and your cities waste. ठीक है ना, उसने लिखा था अगर तुम मेरे हुक्मों पर नहीं चलोगे तो क्या होगा कि तुम्हारा जो मुल्क है वो वीरान हो जाएगा। साथ वर्ष 30 में लिखा है जैसा मूसा की तुरैत में मरकूम है ये मुसीबत हम पर आई तो भी हमने खुदावंद अपने खुदा से इल्तिजा न की कि हम अपनी बदकिरदारी से बाज आते और तेरी सच्चाई को पहचानते। सबसे असल में बुरी जो बात हुई यही है कि हमने जानते बूझते हुए भी क्या किया कि तौबा भी नहीं की, अपने गुनाह का इकरार नहीं किया। क्योंकि तौबा में ये बहुत ज़रूरी है कि जब आप इकरार कर लेते हो ना कि यस आई एम सिनर, तो सिर्फ इकरार करना ही ज़रूरी नहीं है। बहुत से लोग मान लेते हैं कि मैंने गुनाह किया, अपनी गलतियों को मान लेते हैं, जी गुनाह किया ठीक है हो गई मेरे को गलती की उन करिए, लेकिन तौबा नहीं करते। यानी कि तौबा करनी बहुत ज़रूरी है। गुनाह का इकरार करते हैं, लेकिन यहूदा इस्करियोती ने यही किया, उसने मान लिया। और कई लोग पता क्यों अपनी गलती को मान लेते हैं, एक और भी वजह है, ये नहीं कि वो बड़े अपने आप को संग हमने गलती मान ली, गलती फड़ी गई है उन्होंने पता लग गया उनकी करिए फिर और ठीक है, कई बार और ठीक है जी हो गई उनकी गलती। ये नहीं कि वो अंदर से ब्रोकन नहीं है, टूटे नहीं है, और उनकी कि क्या करें उन पता ही चल गया फिर मनना ही पैंदा हाँ हूँ हो गई गलती की करिए फिर मान लेना जी ठीक है जी गुनाह। लेकिन असल में वो अंदर से रिमोर्स इस बात से वो क्या कहते हैं शर्मिंदगी नहीं होती, बस फड़े गए हैं तो उनकी करिए जी। वो कहते कि ना फड़े हैं शायद वो कहते सीधे ठीक ही है। बहुत सारे लोग दुनिया में अपनी गलती सिर्फ इसलिए तो हुन कोई चारा नहीं है, हुन पता चल गया सारे फड़ी गई गलती चोरी हुन फड़ी गई। यही बात थी कि वो जो प्लान किया था बड़ा चलाकी के नाल वो पूरा नहीं हो फड़े गए यहाँ से, तो फिर उनकी करी मान लेने। तौबा करना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे पता है क्या हुआ, जो लोग खुदा के हुज़ूर इस एटीट्यूड के साथ नहीं आते उनकी दुआ भी नहीं कबूल होती। बदकिरदारी से बाज नहीं आए और ना तेरी सच्चाई को पहचाना, इसलिए खुदा ने बला को निगाह में रखा और हम पर नाजिल किया, क्योंकि खुदावन हमारा खुदा अब से सब कामों में जो करता है सादक है। यानी कि अगर उसने ये फरमाया ना मैं तुम पे बला नाजिल करूंगा तो वो भी सच्चा है। कई लोग आज कहते हैं ना वो जो जी गुनाह करता है इंसान ने ये तो खुदा सिर्फ माफ़ी नहीं क्यों नहीं कर देता तो दोबारा तो बस ठीक है कहते हैं ना यार रहीम करीम है बस माफ कर सकता, लेकिन वो कहते हैं वो जारी रख दे उसमें क्या कई दफ़ा हम जिक्र करते हैं ना कि खुदावंद यीशु मसीह दुनिया चाहे ताकि वो हमारे गुनाहों का कुफारा की ज़रूरत सी उन्हें गुनाह उन्हें क्यों नहीं खुदा ने माफ़ कर देता।
وہ اپنے بیٹے کی قربانی ایویں اننا مطلب کہ نہ ظلم تے اپنا خون خراب کرنے کی ضرورت سی اونج معاف کر دیں اون جی معاف کر دینا. تو پھر اگر اس طرح معاف کرتا تو پھر وہ خدا انصاف پسند نہیں ہوتا. رحیم و کریم تو رہے گا کہ اس نے رحیم ہے کریم ہے معاف کر دیا, جانوروں کی قربانی کی بھی ضرورت نہیں. بالکل, لیکن ہم اس سے یہ بھی کہتے ہیں نا جسٹس ہے, وہ خدا راست یعنی جسٹ انصاف کا خدا ہے. اور اکثر پتہ ہے کیوں کہتے ہیں, غور سے سنو, کئی دفعہ پتہ ہے کیا ہم انصاف اور رحم کس طرح مانگتے ہیں. ساڈے کو خطا ہو جائے تو اسی رحم مانگنے ہیں, تو کسے کو ہوئے تو کہتے ہیں انصاف ہونا چاہیے جی, اس طرح انصاف مانگتے ہیں. ایکچولی یہ ہے نا کہ جب ہم سے کوئی غلطی ہوتی ہے ہم کہتے ہیں کہ جان بوجھ کے نہیں, غلطی سے ہو گیا ہے. دوسرے نے جان بوجھ کے کیا. جب دوسرا کوئی گناہ کرتا ہے, دوسرے سے برائی ہوتی ہے, تو کہتے ہیں خدا انصاف کرے گا, خدا انصاف کر. جدو اپنے کو ہوتی ہے نا تو پھر کہتے ہیں خدا رحم کر دے. من بھی نہیں تھا لیکن وہ تو رحم مانگنے ہیں, لیکن اے نہیں مانتے کہ خدا وہ تے بھی رحم کر. یہ جو ہے اور بہت سی باتیں پتہ ہے کیا ہم کرتے ہیں تو وہ بری نہیں لگتی, جب وہی گناہ دوسرا کرتا ہے تو پھر کہتے ہیں دیکھو جی. صبح میں بچوں کے ساتھ بیٹھی ہوئی بائبل اسٹڈی کر رہے تھے نا, تو وہی وہ تنکے اور شہتیر والی بات ہو کر رہے تھے. بالکل یہ وہی بات ہے. تو وہ جو کہ خداوند نے وہ ایک مزدور تھا جس کو معاف کر دیا, جس کا بہت قرضہ تھا, تو جب دوسرے کا تھوڑا سا تھا تو وہ یہ بڑی اور یہ بہت بڑی مثال ہے ہماری زندگی میں. اگر ہم غور کریں اور اگر ہم یقین کرتے ہیں کہ خداوند نے ہمارے گناہوں کو یسوع کے وسیلے سے معاف کر دیا, تو میں سمجھتا ہوں کہ سچ مچ ہم پر بہت بڑا فضل ہوا ہے. لیکن وہی بات ہم اگر کسی دوسرے کی زندگی میں دیکھتے ہیں نا, چھوٹی سی بھی غلطی یا گناہ یا آپ کے خلاف ہو گئی ہے, تو ہم سے صبر نہیں ہوتا. ہم وہی, اور اتنی وہ پرفیکٹ تمثیل گئی ہے کہ اکثر لوگ ایسا کرتے ہیں, بے شمار لوگ ایسا کرتے ہیں. ہم سے اکثر ہو جاتی ہیں اس طرح غلطی, ہمیں بھول جاتے ہیں کہ ہم پر کتنا بڑا رحم ہوا ہے. بالکل صحیح بات ہے, ہم بھول جاتے ہیں, ایکسپیکٹ کرتے رہتے ہیں اپنے آپ کو, بالکل ہم اکثر ایسا کرتے ہیں. اور یہ ہے میں کہتا پیٹرن یہاں پر دانیل نبی نے دے دیا کہ سب سے پہلے اپنے روٹین روز مرہ کی زندگی میں یہ پیٹرن بنائیں, معمول پیٹرن بنائیں کہ آپ جب خدا کے حضور آئیں اپنی خطا مانیں اور توبہ کریں. یہ یہاں پر اس نے کہا ہے. اور اب ہے خداوند ہمارا خدا جو زوراور ہے, زوراور بازو سے اپنے لوگوں کو ملک مصر سے نکالا ہے اور اپنے لیے نام پیدا کیا ہے, جیسا آج کے دن ہے. ہم نے گناہ کیا, ہم نے شرارت کی. اب وہ 16 سے وہ چینج کرتا ہے, مطلب کہ نا اپنی دعا کے پیٹرن کو وہ چینج کرتا ہے. میں سمجھتا ہوں اس نے یہاں پہ یہی ذکر کیا, ہم نے گناہ کیا, ہمارے بادشاہ, ہمارے ملک, ہمارے عمرہ, ہمارے لوگوں نے ہم کرتے جاتے کہ ہم نے گناہ کیا. جب بھی خدا کے حضور دعا کے لیے آئیں, ہم کا ذکر کریں, ہم, اور اس میں دوسروں کو شامل کریں. اے ہمارے باپ دعا ہے, پہلے یہ ہم میں سے کیا, یعنی کہ اگر آپ اپنی فیملی کے لیے بھی دعا کرتے ہیں تو اس میں اقرار کریں اپنی فیملی کا بھی, کیونکہ آپ کو نہیں, اگر یوب کی کتاب پڑھے تو وہ اپنے جب دعا کرتا تو اپنے بچوں کے گناہوں کو بھی اقرار کرتا تھا. ہاں جی. اب دیکھیں ہمیں روزمرہ کی یہ دعائیں ربانی ہے, اس میں کیوں آپ کو کہا گیا کہ جب دعا کرو کہ اے ہمارے باپ, یہ نہیں کہ اے میرے خدا, اے میرے باپ, اے ہمارے, کیونکہ وہ بے شک ہمارا انڈیویجول باپ ہے لیکن اصل میں وہ پوری کائنات کا باپ ہے. لیکن جو اس کے بیٹے بیٹیاں بن جاتے ہیں وہ صرف اپنے آپ کو نہ بلکہ اپنے ساتھ دوسروں کے لیے بھی خیر مانگے. لکھا ہے اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے. ایسے دعا کرتے ہیں ہمارے روز کی روٹی, میرے نہیں روز کی روٹی کہ میرے خاندان لی یا میرے بچیاں نے, نہیں, ہمارے یعنی کہ انڈیویجول فیملی جی چرچ فیملی ہے جی ہو رہا ہے. جس طرح ہم اپنے گناہ گاروں کو مانگتے, جس طرح میں نہیں کہ میں, اور اس طرح سیلفش دعا بن جائے گی اگر سی کریے. ہمارے گناہ معاف کر, ہمیں آزمائش میں نہ ڈال. یہ خداوند نے ہمیں ایسے بے شک کئی دفعہ ہمارے, لیکن ہمارے گھرانے کے لیے نہیں, ہماری فیملی کے لیے نہیں, ہم اپنے ایک طرح سے چرچ ہماری فیملی ہے, ہم ان کو اس میں یاد رکھیں. چلیں آئے آگے لکھا ہے
اور 16 میں اے خداوند میں تیری منت کرتا ہوں کہ تو اپنی تمام صداقت کے مطابق اپنے قہر اور غضب کو اپنے شہر یروشلم یعنی اپنے کوہ مقدس سے موقوف کر، کیونکہ ہمارے گناہوں نے. اچھا اب دعا اس نے ریکویسٹ پتہ سب سے پہلے اس نے کیا کیا ہے؟ پہلے تو اپنے گناہوں کی معافی مانگی ہے. کس کے گناہوں کی؟ اپنی قوم کے، اپنے بادشاہوں کے، اپنے عمرہ کے، اپنے باپ دادا کے، بزرگاں پرکھاں کے جنہوں کہہ سکتے ہیں انہیں سارے ابا اجداد دی معافی مانگی. تے اگوں اگر کچھ منگیا کہ ہن تو ٹھیک کرتے ہو، کادے واسطے ٹھیک کر؟ یہ دیکھیں لکھا ہے کہ اپنے قہر غضب کو کدھر سے دور کر؟ اپنے شہر یروشلم اور اپنے کوہ مقدس. یعنی کہ اور اس پر جو قہر بھی آیا ہے وہ اس نے نہیں کہا کہ ہمارے یروشلم شہر پر، ہمارے مقدس پر، دو چیزوں پر، ہیکل پر اور یروشلم شہر کا. یہاں سے آپ غور کریں کہ خدا وہ کس کی جگہ ہے؟ کس کی جگہ ہے؟ خدا کا شہر ہے اور خدا کی ہیکل ہے. وہ دنیا کہتی ہے جی وہ تو کدی ہیکل بنی نہیں اتنے، اور یروشلم تو ہے ہی نہیں اتنے، تو کدی یہودیاں کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. لیکن یہودی بھی کہتے ہیں بھائی یہ ساڈا نہیں، خدا ہے تیرا شہر ہے. وہ کہتے ہیں اچھا اے بڑی خوبصورت گل ہے. ورس 16 لکھا ہے اپنے قہر غضب کو اپنے شہر یروشلم سے یعنی اپنے کوہ مقدس سے موقوف کر، کیونکہ ہمارے گناہوں، ہمارے باپ دادا کی بد کرداری کے سبب سے یروشلم اور تیرے لوگ اپنے آس پاس والوں کے نزدیک جائے ملامت ہوئے. یعنی کہ اگر یروشلم تے بھی کوئی کہر تیرا ہے تے اگر کہ ہیکل تے بھی تیرے گھر تے بھی آئیو تو ساڈے گناہ نے، مطلب کہ ساڈی وجہ نال ہی ہویا سارا کچھ. ٹھیک ہے. اور لکھا ہے کہ بس اب ہمارے خدا اپنے خادم کی اے ہمارے خدا اپنے خادم کی دعا اور التماس کو سن، اور اپنے چہرہ کو اپنی ہی خاطر اپنے کوہ مقدس کی خاطر. کی لکھا ہے؟ اس پہاڑ پر، اس سیون کے پہاڑ پر، اس کوہ موریا پر جہاں تیری ہیکل تھی اپنے گھر کی. کہتا ہے اپنی خاطر اپنے مقدس پر جو ویران ہے جلوہ گر فرما. اس کے باوجود وہ اپنی قوم کی صرف معافی مانگ رہے ہیں، لیکن ان کے لیے نہیں دعا کر رہے کہ ان کو بحال کر، ان کو کچھ دے دے. وہ کہہ رہے ہیں ہماری گناہوں کی وجہ سے تیرے اس شہر پر ظلم ہوا، ہماری دنیا کے سامنے تیرے مقدس شہر پر، تیری قوم پر ہم بھی تیرے ہیں. اور لکھا ہے اے میرے خدا کان لگا کر سن اور آنکھیں کھول کر ہمارے ویرانوں کو اور اس شہر کو جو تیرے نام سے ہر چیز میں کہتے ہیں وہ تیرا ہے، وہ تیرا ہے، وہ تیرا ہے، وہ تیرا ہے. جو اچھی چیزیں ہیں وہ ساری اس کے نام بدکاری ہماری. ٹھیک ہے. اور اس شہر کو جو تیرے نام سے کہلاتا ہے دیکھ ہم تیرے حضور اپنی راست یہ بڑی زبردست آیت ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ اس لیے نا اس پہ کہ اسی بڑے چنگے ہو گئے ہیں، اسی بڑے نیک ہو گئے ہیں. بہت خوبصورت بات اس نے کہا کہ دیکھ ہم تیرے حضور اپنی راست بازی پر نہیں، کہ اس پہ تکیہ کر کے نہیں، اس پہ بھروسہ کر کے نہیں، بلکہ تیری بے نہایت رحمت پر تکیہ کر کے مناجات کرتے ہیں. کہ ہم اگر کہنا جی اسی ہم ٹھیک ہو گئے ہیں یا ہو جاؤں گے، نہ کہتا ہے کہ تیری رحمت، بڑی رحمت، کہ تو نہایت رحیم و قریب ہے، رحم پر تکیہ کرتے ہیں. اے خداوند سن، اے خداوند معاف فرما، اے خداوند سن اور کچھ کر، ایکٹ اپون. جس طرح اے میرے خدا اپنے نام کی خاطر دیر نہ کر، کیونکہ تیرا شہر اور تیرے لوگ تیرے ہی نام سے کہلاتے ہیں. واہ. اس کے آگے اب جو وہ رویا کو کھولنا شروع کرے گا کہ 70 ہفتوں کا کیا مطلب ہے. کہ دعا میں ہمیشہ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جس کی زندگی میں خدا کام کر رہا ہوتا ہے، سب سے پہلے تو اس کا تعلق ہوتا ہے کہ وہ خدا کے ساتھ ڈیلی اس کا لنک ہوتا ہے. کون ہے کہ جو رات کو جب اپنے بستر پر جاتا ہے تو ڈیلی اپنے گناہ کا اقرار کر کے سوتا ہے؟ روٹین بنا لے. یو نیور نو کہ آپ نے سارے دن میں کون سی خطا ہوئی ہے، سوچ سے، منہ سے یا ایکشن سے کسی سے بات کی ہے. جس کی زندگی میں خدا کام کر رہا ہوتا ہے نا، اس کے ساتھ اس کا چل رہا ہوتا ہے، تو اس کی زندگی کا پیٹرن ہے ریپینٹنس اینڈ کنفیشن. کنفیشن اینڈ ریپینٹنس یعنی کہ اس کی زندگی کا روزمرہ کا معمول بن جاتا ہے کہ جب بھی وہ دعا میں خدا کے ساتھ جائے کیا کرے؟ اقرار کرے اور توبہ کرے. اقرار توبہ، اقرار توبہ. اور میں سمجھتا ہوں جتنی زیادہ آپ کی دعائیہ زندگی ہوگی، آپ
कहते हैं ना, जितना कुर्बत खुदा की होगी उतना ही ज्यादा यू आर मोर सेंसिटिव टू सिन हो जाओगे। जरा से भी आपको कोई गुनाह या इस तरह की, तो आप अंदर से आपका ज़मीर आपका शौर कहेगा नो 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 डोंट डू दैट। और जितने आप गुनाह के करीब होंगे उतने ही रास्तबाजी होलीनेस से दूर होंगे। आपको करके भी यूज टू हो जी, कहता कभी कभी इंसान इतना गुनाह में चला जाता है उसको गुनाह ही नहीं लगता। तो ऐसा ना हो। तो जितना भी आप खुदा की रफाकत में जाएंगे, जितना खुदा की नज़दीकी हासिल होगी, उतना ही आपको अपनी ज़ात में गंदगी नजर आएगी। यू फील मोर डर्टी एज मच एज यू गो क्लोज। आप देखेंगे अगर आप अंधेरे में, तो जितनी ज्यादा रोशनी की रेब आती है उतनी ज्यादा क्या हो जाएगी, आप एक्सपोज होते जाओगे, आप उनके अंदर आते जाओ। लेकिन फिर जब बिल्कुल आप पे रोशनी आ जाएगी, वो गुनाह भी नजर नहीं आएगा, आप बिल्कुल साफ शफाफ हो जाएगा। इतनी कुर्बत खुदा चाहता है कि वो हम हमारे साथ रखे। तो इसकी उसके साथ देखे किस कदर, आप देखें दाऊद के साथ खुदा की कुर्बत थी, जिसको उसने कहा कि मेरे दिल के मुताबिक बंदा मुझे मिल गया। लेकिन जब वो उससे गुनाह हो गया तो ज़बूर 32 और ज़बूर 51 पढ़े, वो इतना मिजरेबल कंडीशन हो गया था। ही वॉज क्रश्ड, शिकस्ता और खस्ता रूह हो गई। वो कहता है खुदावन सब कुछ ले ले, अपनी हुजूरी को मुझसे दूर ना कर, क्योंकि उसकी जिंदगी से पाकी खुदा का रूह दूर हो गया था। वो फील कर सकता था कि कितनी खुदा के साथ रफाकत थी उसकी। तो इसलिए हमेशा याद रखें कि खुदा के साथ आपका जो ताल्लुक है वो सिर्फ दुआ में सिर्फ मांगने के लिए ना उसके नजदीक जाएं। इट्स नॉट ऑलवेज हो कि जस्ट कुछ आपको फिक्र या जरूरत प्रॉब्लम आ गई तो भी दुआ करिए, रोज दुआ करिए। नो, आपकी जिंदगी का मामूल होना चाहिए, रूटीन होनी चाहिए। एंड मैं करूँगा ये डीओ मोडी खुदा का बहुत बड़ा खादम हुआ है। तो कह रहे कि एक दफ़ा वो अपनी लाइब्रेरी में अपनी स्टडी कर रहा था तो उसका ना 5 years old उसका बेटा था। तो वो आराम से आ गया। तो वो हमेशा अपनी स्टडी के दौरान किसी की मुदाखलत या इंटरफेयर या इस तरह की इंटरप्शन नहीं चाहता था। तो वो बच्चा आया, तो वो स्टडी कर रहा है तो अपने टेबल पर, तो वो पास आके खड़ा ही हो गया चुपचाप, कोई साउंड नहीं। लेकिन वो फिर भी थोड़ी देर बाद वो ऐसे कर कहता है व्हाट्स योर प्रॉब्लम, व्हाट्स यू वांट, की गल है कि मतलब कि इरिटेट हो रहा है। तो उसने कहा नथिंग डैडी, आई जस्ट वांट टू बी वेयर यू आर। बस जहां तू है मैं वहां होना चाहता हूं। ये हमारा एटीट्यूड होना चाहिए। देखिए खुदावन के सामने सिर्फ कुछ लेने के लिए नहीं, बच्चा सिर्फ कहता है खुदावन बाप में सिर्फ तेरे पास जहां तू है आई जस्ट वांट टू बी देयर। कभी कभी हमारे दिल में, बल्कि हमेशा हमारा दुआ में होना चाहिए खुदावन आई जस्ट वांट योर नजदीकी चाहता हूँ, हुजूरी चाहता हूँ, कुर्बत चाहता हूँ। जस्ट आइडेंटिफाइड योर सेल्फ विद गॉड। जो उसके प्लान है उसके मुताबिक दुआ करे और उसके साथ वक्त गुजारे। और फिर खुदा के कलाम बस यही दुआ में करे, खुदावन जो तेरी मर्जी है डू इट। खुदावन यीशु मसीह ने भी कहा दुआ करो, तो खुदावन ने खुद कहा मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। दैट शुड बी अवर पैटर्न ऑफ प्रेयर। आमीन। लेट्स प्रे। खुदावन तेरा शुक्र, तेरी हम्द, तेरी तारीफ हो तेरे इस जिंदा कलाम के लिए, तेरे खूबसूरत कलाम के लिए खुदा, जिसमें तूने हमें सिखाया कि हमारा जो पैटर्न दुआ का है वो किस तरह होना चाहिए। हम तेरे हुजूर सिर्फ अपनी ज़रूरतों के लिए, तकलीफ़ों के लिए, मांगने के लिए ही ना हाजिर हो। जिस तरह खुदावंद तू भी छोटा ही था, तू 12 साल का ही था, तो तूने कहा मुझे अपने बाप के घर में होना ज़रूर है। हो थैंक यू लॉर्ड। हमें भी सिखा खुदावंद, हम तेरे हुजूर तेरे बंदा दानियल की तरह वक्त गुजारे खुदावंद। जब भी तेरे हुजूर हाजिर हो रिपेंटेंस और कन्फेशन के साथ, इकरार और तौबा के साथ, और सिर्फ तेरे साथ वक्त गुजारे खुदा। तेरी नज़दीकी चाहे, तेरी कुर्बत चाहे, तेरी रफाकत और तेरा साथ। अपने बंदों को खुदावन इस कलाम के वसीले से बड़ी बरकत दे खुदावन।
تاکہ ہماری زندگی روز بروز تیرے نبیوں کی مانت، تیرے لوگوں کی مانت، تیرے بچوں کی مانت ہو جائے. تھینک یو لارڈ، ان جیسس نیم وی پرے. اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے. تیری بات چاہتا ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر. ہمارے روز کرتے آج بخش دے، اور جس طرح اپنے قصوروں کو معاف کر دے، تو ہمارے قصور معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت قدرت و جلال ہمیشہ تیرے. آمین. God bless you.